औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा या अलिय्यु या अज़ीमु या हलीमु या अलीमु अंता रब्बी व इल्मुका हस्बी व निअ्मु रब्बु रब्बी व निअ्मुल हस्बु हस्बी तंसुरु मन तशाउ व अंतल अज़ीज़ुर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या इमामुल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या राहितिल आशिकीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम। हिस्ट्री ऑफ रूहानियत की तरफ से सदाकत कादरी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है नाजरीन आप तमामी अहबाब हैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, इल्तिजा है, अल्लाह तबारक व तआला हम सब को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन। नाजरीन आज हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं सूरह फील शरीफ का वजीफ़ा। ये वजीफ़ा नाजरीन दुश्मन के शर से महफूज रहने और इसकी तदबीरों को नाकाम करने और हमला आवर के शर नुकसान से बचने के लिए इस सूरह मुबारक का नहायत ही मौसूम और मुफीद वजीफ़ा हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। क्योंकि नाजरीन इस हवाले से हमें अक्सर दोस्त अहबाब कहते रहते हैं कि कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि दुश्मन की ज़ुबान बंद हो जाए, उससे हम महफूज रहें, उसकी शरारतों से, उसके शर से हम महफूज रहें। तो हमें ऐसा वजीफ़ा बताएं और हम गाब गाब वक्तन फ़वक्तन ऐसे वज़ाइफ आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं जिससे नाजरीन आप दुश्मनों से महफूज रह सकें। लेकिन नाजरीन हमारी बात यही होती है कि अगर वाक़यातन आपको कोई दुश्मन है तो तब आप इस वजीफ़े को करें। अगर आपने किसी को तंग करना है, किसी को परेशान करना है, तो ऐसे में हम बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देते। इस वजीफ़े में भी वही बात है कि अगर वाक़यातन आपको कोई दुश्मन है, आपको परेशान करता है, आपकी ज़बान दराजी करता है, आपको नुकसान देता है या नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है, या नाज़रीन आप उसके शर से महफूज रहना चाहते हैं, तो नाज़रीन आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आप पर खास करम फरमाएंगे इस वजीफ़े की बरकत से। नाज़रीन इस वजीफ़े की चूँकि इजाज़त तो आप तमामी अहबाब को है, आपने इस बात को याद रखना है कि दुश्मन आपका वाक़यातन होना चाहिए। किसी को तंग या परेशान करने की नीयत से आपने इस वजीफ़े को बिल्कुल भी नहीं करना। यह बात आपने याद रखनी है क्योंकि फितने फसाद का दौर है, फितने फसाद का अंदेशा भी है। जब दुश्मन ऐसा हो, आपको ज़लीलो रुसवा करता हो, अपने शर से वो आपको तंग व परेशान करता हो, नुकसान पहुँचाता हो, तो ऐसी सूरत में दुश्मन से हिफाजत ज़रूरी होती है। ऐसी पोजीशन में दुश्मन जो नुकसान पहुँचा रहा हो उसको कंट्रोल में लाना, उसको सीधी राह दिखाना ज़रूरी होती है। तो नाजरीन आज हम आपको बताएंगे सूरह फील शरीफ का वजीफ़ा। ये वजीफ़ा नाजरीन 11 बार, 40 बार और नाजरीन अगर ज़रूरत ज़्यादा हो तो आपने 100 मरतबा इसे पढ़ना है। अव्वल आखिर आपने 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी शरीफ पढ़ना है और 11 मरतबा ही अस्तगफार पढ़ना है। अस्तगफार पढ़ लें, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें या पूरी दुआ आप पढ़ लें, ये आपकी मर्ज़ी है। यानी अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु अलैह, अस्तगफार पढ़ लें, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन अव्वल आखिर आपने दरूद इब्राहिमी शरीफ 11 मरतबा और अव्वल आखिर आपने 11 मरतबा अस्तगफार पढ़ना है, ये आपने याद रखना है। फिर आपने सूरह फील शरीफ पढ़नी है जिस तरह हम बताएंगे। अब नाज़रीन इस वजीफ़े का जो बेहतरीन वक्त है वो बाद नमाज फजर तुलुए आफ्ताब है और बाद नमाज असर गुरूब आफ्ताब से पहले, यानी नाज़रीन सुबह फजर की नमाज के बाद जब सूरज तलू हो जाए तो तब आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। फिर नाज़रीन असर की नमाज के बाद जब सूरज गुरूब होने वाला हो उससे पहले पहले आपने देख लेना है कि बासानी मैं इसे किस वक्त तक पढ़ सकता हूँ। उस वक्त आप शुरू करें और गुरूब आफ्ताब से पहले पहले आपने इसे पढ़ लेना है। ये बात आपने याद रखनी है। इस वजीफ़ा को आपने 7 दिन पढ़ना है, 11 दिन पढ़ना है या 40 रोज़ पढ़ना है
یہ آپ کی مرضی ہے. یہ آپ جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا، اور جتنے زیادہ دن پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا. یہ آپ کی مرضی ہے. اب ناظرین، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ نے اس کو 11 مرتبہ، 40 مرتبہ یا 100 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ تعداد ہے پڑھنے کی، اور جو دن ہے وہ 7 دن، 11 دن یا 40 دن آپ نے پڑھنا ہے. اب ناظرین، اگر آپ اسے 11 مرتبہ روزانہ پڑھتے ہیں یا 40 مرتبہ روزانہ پڑھتے ہیں تو آپ نے یاد رکھنا ہے، یعنی اگر آپ 11 مرتبہ پڑھ رہے ہیں یا 40 مرتبہ پڑھ رہے ہیں تو جب آپ اس کی آخری آیت پر پہنچیں گے، سورہ فیل شریف کی جو آخری آیت مبارکہ ہے، اسے پھر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. یعنی اگر 11 مرتبہ پڑھ رہے ہیں تو جب 11ویں مرتبہ پڑھ رہے ہیں تو اس آیت مبارکہ کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، جو سورہ فیل شریف کی آخری آیت ہے. باقی آپ نے پوری سورت 11 مرتبہ ہی پڑھنی ہے. اگر آپ 40 مرتبہ روزانہ پڑھ رہے ہیں تو 40 مرتبہ آپ نے سورہ مبارکہ کو 40 مرتبہ ہی پڑھنا ہے. لیکن جب آخری آیت پڑھیں گے 40ویں مرتبہ سورت دہرائیں گے. 40ویں مرتبہ جب آپ پڑھیں گے تو آخری جب آیت پڑھیں گے تو اسے بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. اور اگر آپ اس سورہ مبارکہ کو پڑھتے ہیں روزانہ 100 مرتبہ کے حساب سے تو پھر آپ کو ضرورت نہیں ہے، پھر ایک ہی روٹین کے ساتھ آپ 100 مرتبہ اس سورہ مبارکہ کو پڑھ لیں. اب آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ 11 مرتبہ پڑھیں، 40 مرتبہ پڑھیں یا 100 مرتبہ پڑھیں. دن آپ کی مرضی ہے کہ 7 دن پڑھیں، 11 مرتبہ پڑھیں یا 40 مرتبہ پڑھیں. لیکن بات وہی ہے کہ اگر آپ زیادہ پڑھیں گے اور زیادہ دن پڑھیں گے تو اتنا ہی زیادہ اور اتنا ہی جلدی فائدہ حاصل ہوگا. یعنی آپ 7 دن تک روزانہ 11 مرتبہ پڑھتے ہیں تو اس کا فائدہ آپ کو کتنا ہوگا، اور روزانہ اگر آپ 100 مرتبہ پڑھتے ہیں اور پھر اسے 40 روز تک پڑھتے ہیں تو پھر کتنا فائدہ حاصل ہوگا، یہ آپ بہتر جانتے ہیں اور بہتر سمجھ بھی گئے ہیں. انشاءاللہ ناظرین، آپ اس تسبیح کو پڑھ لیں گے تو آپ اپنے دشمن کے تمام تر شر سے محفوظ رہیں گے، اس کی تمام تر شرارتوں سے محفوظ رہیں گے، اس کے تمام حملوں سے محفوظ رہیں گے. چاہے ناظرین وہ روحانی آپ پر حملے کر رہا ہے یا ظاہری کر رہا ہے، آپ اس کے ہر قسم کے حملے سے محفوظ رہیں گے. اگر وہ بدگوئی کرتا ہے، آپ کے خلاف زبان استعمال کرتا ہے، آپ کے خلاف اپنے ہاتھ استعمال کرتا ہے، پاؤں استعمال کرتا ہے، کسی طرح سے بھی آپ کو تکلیف دیتا ہے، تو ناظرین آپ ہر طرح سے اس کے خطروں سے محفوظ رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا بے شمار کرم فرمائے گا. انشاءاللہ اللہ پاک کی پاک کلام کی برکت سے آپ کا دشمن یہ بھول جائے گا، آپ کو بالکل بھول جائے گا کہ میں نے کبھی اس کے بارے میں بات بھی کی تھی اور میں آئندہ کبھی نہیں کروں گا. انشاءاللہ اس پاک کلام کی برکت سے اس کو تالا لگ جائے گا، اس کی زبان کو تالا لگ جائے گا، اس کے خیالات کو تالا لگ جائے گا. اس کا جو بھی مقصد ہے جس سے آپ کو تنگ و پریشان کرنا چاہے، ہر چیز اس کی وہ بند ہو جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے. آپ تمامی احباب کو سورہ فیل شریف کے اس عمل کی اجازت ہے. جو بھی کرنا چاہتا ہے وہ کرے. ہماری طرف سے آپ تمامی احباب کو اجازت ہے، آپ اسے کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے اسے جائز کرنا ہے، ناجائز بالکل بھی نہیں کرنا. اس بات کو بھی آپ نے یاد رکھنا ہے. اب ناظرین دیجیے صداقت قادری کو اجازت. ملتے ہیں ایک نئے خاص بہترین عمل کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.